प्यारे मुसलमान भाइयों और बहनों, क्या नमाज फजर के बाद सोना एक दुरुस्त अमल है? आज की इस वीडियो में हम बताएंगे जो लोग फजर की नमाज के बाद सोए रहते हैं तो उन लोगों के जिस्मों में क्या क्या होता रहता है और वो दुनिया की जिंदगी में कामयाब क्यों नहीं हो पाते। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जान लीजिए कि फजर की नमाज के बाद सोना एक नापसंदीदा अमल है। उलमाए किराम से इसकी मुमानियत मनकूल है और वो यूं के फजर की नमाज के बाद सोना हराम तो नहीं, लेकिन ये एक नापसंदीदा अमल है। उमूमी हालात में अगर कभी किसी इंसान को बहुत ज्यादा थकावट हो या कोई जिस्मानी आर्जा हो तो वो सो भी सकता है। नबी रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की बरकत सुबह के वक्त में रखी है, बिल्कुल इब्तदाई वक्त में। फजर के बाद कामों का आगाज कर दे, इसमें अल्लाह तबारक व तआला बरकत देगा। वक्त में बरकत होगी, सेहत में बरकत होगी और रिज्क में बरकत होगी। बहुत से असलाफ ऐसे गुजरे हैं कि जिनसे फजर के बाद सोने की मुमानियत साबित है। अलबत्ता कुरान और हदीस में ऐसी कोई मुमानियत नहीं है, ऐसी कोई दलील नहीं है कि जिससे ये पता चलता हो कि फजर के बाद सोना नाजायज है। लेकिन असलाफ और बुजुर्गाने दीन इस अमल को नापसंद किया करते थे, क्योंकि इस्लाम ने जो ये काम हमें दिए हैं और फितरत ने जो ये काम हमें दिए हैं, उससे हमें ये पता चलता है कि ये कोई सोने का वक्त नहीं है। देखिए कि अगर फजर के बाद इस्लाम ने हमें सुलाना ही होता तो फजर की नमाज में हमें उठाता ही क्यों? यानी ये तो अजीब बात हुई कि किसी को उठाकर दोबारा सुलाया जा रहा है। तो इस्लाम ने फजर की नमाज रखी है ये बताने के लिए कि ये वक्त उठने का वक्त है, और फितरत भी यही कहती है कि आप फजर के बाद ना सोए। आप परिंदों को देख ले, जानवरों को देख ले, आपके सामने परिंदे सुबह सुबह कैसे चहचहाना शुरू कर देते हैं, बल्कि मुर्ग तो तहज्जुद के वक्त से अजाने देना शुरू कर देता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुर्ग को बुरा मत कहा करो, इसलिए कि वो अजान और नमाज के लिए जगाता है। तो जो फितरत कहती है इस्लाम भी वही कहता है, और वो ये कि रात को जल्दी सो जाए और सुबह को जल्दी उठे। अल्लाह तबारक व तआला ने रात को हमारे लिए लिबास बनाया और रात हमारे सोने और आराम करने के लिए बनाई है। अल्लाह ताला ने दिन में हमें कामकाज के लिए पैदा किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने तरगीब भी यही दी है कि सुबह अपने कामों का जल्द आगाज किया जाए। कुछ लोग तो फजर की नमाज पढ़ते ही नहीं, क्योंकि फजर के वक्त आदमी पर बहुत ज्यादा गफलत तारी होती है और आदमी गहरी नींद में होता है, उठना मुश्किल होता है। शैतान पूरा जोर लगा देता है कि आदमी नमाज ना पढ़े, बल्कि अगर कोई आदमी नमाज के लिए उठ जाए तो नमाज पढ़ने के बाद अक्सर लोग जल्दी सो जाते हैं, जबकि सुबह फजर की नमाज के बाद सोना बहुत ही नुकसानदेह अमल है। शरई लिहाज से भी ये नुकसानदेह है और जिस्मानी एतबार से भी ये नुकसानदेह है। लिहाजा जो लोग फजर की नमाज अदा करने के बाद फौरन सो जाते हैं, उनको इस बात से रुक जाना चाहिए, बल्कि थोड़ी देर इंतजार कर लेना चाहिए ताकि वो इन नुकसानात से बच सके। अब यह भी जान लीजिए कि सुबह फजर की नमाज के बाद जल्दी सो जाना, इसका क्या नुकसान है। तो जान लीजिए कि इसका जिस्मानी नुकसान ये है कि सुबह फजर के बाद सूरज निकलने तक एक ऐसा वक्त होता है कि जिसके अंदर एक खास किस्म की ऑक्सीजन और तवानाई से भरपूर हवा होती है। इस हवा के अंदर आदमी अगर बाहर निकले, बाहर के माहौल में थोड़ी वर्जिश करे और आदमी थोड़ा सा चले, तो वो हवा इंसानी जिस्म के लिए बहुत फायदेमंद होती है। लेकिन जो लोग नमाज फजर के वक्त सोए रहते हैं वो इस फायदे से महरूम रहते हैं। सुबह फजर की नमाज के बाद फौरन सोने का एक नुकसान ये भी है कि जो आदमी नमाज फजर के बाद फौरन सो जाता है उसका जहन कमजोर हो जाता है, उसकी याददाश्त कमजोर हो जाती है, उसको कोई चीज याद नहीं रहती, क्योंकि उसके याददाश्त के अंदर कमी आ जाती है। अगर आप इस बात को आजमाना चाहते हैं तो किसी ऐसे बंदे को देखें जो फजर के बाद फौरन सो जाता हो। उसका दिमाग और उसकी याददाश्त बहुत कमजोर होगी, जहन में कोई बात ठहरती ही नहीं होगी। तो इसलिए फजर की नमाज के बाद फौरन सोना नहीं चाहिए। हाँ, अगर आप सोना चाहते हैं तो जब सूरज निकल जाए, सूरज निकलने के बाद इशराक का वक्त हो जाता है, उस वक्त अगर आप नवाफिल अदा करना चाहते हैं तो वो अदा कर ले, और अगर आप अदा नहीं करना चाहते
تو آپ سو جائے، لیکن اس سے پہلے ہرگز نہ سوئے۔ ایک حدیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ فرمایا گیا ہے کہ یہ وقت رزق کا وقت ہوتا ہے، اگر کوئی آدمی اس وقت سو جاتا ہے تو وہ اس برکت والے رزق سے محروم رہ جاتا ہے۔ جو لوگ صبح فجر کی نماز کے بعد فوراً نہیں سوتے تو اللہ تبارک و تعالی ان کے رزق میں بے پناہ اور ناقابل یقین حد تک برکت دی ہوتی ہے۔ اگر ان کے پاس تھوڑا بھی ہو تو ان میں برکت ہوتی ہے اور وہ خوش ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو سکون دے دیتا ہے، ان کو چین دے دیتا ہے اور ان کی زندگی میں خوشحالی عطا فرما دیتا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ فجر کے بعد سونا چاہتے ہیں تو کم سے کم اشراق کے وقت تک صبر کرے اور اس کے بعد چاہے تو سو جائے۔ پیارے دوستو، جان لیجئے کہ اشراق کا وقت یہ ہے کہ جب سورج نکل جائے تو سورج نکلنے کے 15-20 منٹ بعد اشراق کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنے جسم کو تندرست رکھنا اور اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کے فوراً بعد کبھی نہ سوئے۔ ہاں، اگر کوئی مجبوری ہو تو وہ علیحدہ بات ہے۔ اس امت کے لیے فجر کے بعد برکت ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے لیے اللہ نے صبح کے وقت میں برکت رکھی ہے، لہٰذا صبح صبح کوئی بھی کام شروع کیا جائے تو اس میں برکت ہوگی۔ افسوس کہ بہت سے غیر مسلموں نے اس پر عمل کرنا شروع کر دیا ہے۔ جو کام مسلمانوں کے کرنے کو تھا وہ غیر مسلم کر رہے ہیں۔ ہاں، البتہ یہ ہے کہ جب آپ رات کو جلدی سو جائے اور صبح کو جلدی اٹھے تو پھر دوپہر کو قیلولہ کرے۔ سونے کا ایک بہترین وقت دوپہر کے کھانا کھانے کے بعد کا وقت ہوتا ہے، کیونکہ سنت میں اس کی بہت تاکید ہے۔ ہمارے نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، قیلولہ کیا کرو کیونکہ شیطان قیلولہ نہیں کرتا۔ صحابہ کرام اور تابعین سب کی یہی سنت ہے کہ جب مسلمانوں کی اسلامی خلافتیں تھی تو تمام اہل اسلام دوپہر کے کھانا کھانے کے بعد سویا کرتے تھے، تھوڑی دیر آرام کرتے تھے، اور اس سے بہت زیادہ انسان کو طاقت ملتی ہے، دماغی بھی اور جسمانی بھی، اور اس عمل سے بھی انسان بہت دیر تک کام کاج کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ سونے کا جو قدرتی وقت ہے وہ یہ کہ آپ عشاء کی نماز پڑھتے ساتھ ہی سو جائے اور پھر صبح جلدی اٹھے اور پھر فجر کی نماز سے 15-20 منٹ پہلے کچھ دیر آرام کر لے، یہ بھی سنت ہے۔ یعنی آپ رات کو عشاء کی نماز پڑھ کر بہت جلدی سو گئے تو یقیناً آپ صبح سویرے بہت جلدی اٹھ جائیں گے، کیونکہ آپ کی نیند بہت جلد پوری ہو جائے گی۔ نیند تو روٹی سے بھی زیادہ ضروری ہے، تو اگر کسی کو مجبوراً فجر کے بعد سونا پڑتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن عام طور پر اسلام میں اس کو ناپسند کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، میرے آج کے اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اس اسلامک چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔